बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे नाज़रीन और सामीन, आप देख रहे हैं हमारे चैनल अल कुरान माद तजवीद को, और इस वक्त हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 7 नूरानी कायदे का, और वो है तख्ती नंबर 7 खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश, खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश। अब तक जो हमने पढ़ा वो आपको मालूम है कि हमने पढ़ा था पहले हरकत के बारे में, फिर पढ़ा हमने 2 हरकतों के बारे में, फिर उसकी आ गई मशक, यानी अबदन वाली तख्ती, वो उसकी मशक थी। अब हम पढ़ रहे हैं ये तख्ती खड़ी जो है ना वो ज़बर की और खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश की। आपको ये मालूम रहे कि यहाँ पर कायदे में सिर्फ बा पर ज़बर लगाई गई है और उसको खड़ा किया गया है, तो बा खड़ी ज़बर बा। अच्छा, और इसी तरह इसके नीचे भी होती है और इसके ऊपर उल्टा पेश भी होता है। तो अभी यहाँ हम चूँकि सिर्फ खड़ी ज़बर दी गई है, हम पहले खड़ी ज़बर के साथ पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम इसको खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश के साथ, तीनों के साथ हम पढ़ेंगे। चलिए मेरे साथ आप पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 7 खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टा पेश। बा खड़ी ज़बर बा। एक बात और आपके ज़हन में रहे कि यहाँ पर कायदे में भी लिखा हुआ है कि खड़ी ज़बर और खड़ी ज़ेर उल्टा पेश को जो है वो एक अलिफ की मकदार खींचना है, लेकिन मैं आपको अपना तजर्बा बतलाता हूँ और जिसमें बहुत ज़्यादा मैंने महसूस किया है कि इसी तरह फ़ायदा होता है। वो ये कि आप इसमें 3 अलिफ की मकदार में खींचें। जब इब्तिदा में आपकी मशक हो जाएगी, जब आपकी खूब प्रैक्टिस हो जाएगी, तब उसके बाद फिर 1 अलिफ की मकदार में खींचना भी वो आपके लिए आसान हो जाएगा। तो पहले आपने 3 अलिफ की मकदार, जिस तरह कि हमने गुन्ने पर 3 उंगलियां खोली थी, आपने इसी तरह यहाँ पर भी 3 अलिफ की मकदार में खींचना है और फिर उसको पढ़ना है, और उससे आपकी खूब ये रिहर्सल हो जाएगी। बा खड़ी ज़बर बा, या खड़ी ज़बर या, रा खड़ी ज़बर रा से एक बात याद आई कि कुरान पाक में 3 हरूफ ऐसे हैं कि जो कभी पुर होते हैं और कभी बारीक होते हैं, कभी उनको मोटा पढ़ा जाता है, कभी उनको बारीक किया जाता है। वो कौन से हैं? वो ये लफ्ज़ अल्लाह का ये जो लाम है, इसको ऐसे किया जाता है। इसी तरह ये जो रा है, इसको भी ऐसे ही किया जाता है। तो ये रा कब पुर होगी और कब बारीक होगी? जब इस पर ज़बर हो या पेश हो तो ये पुर होगी, जब इस पर ज़बर हो या खड़ी ज़बर या पेश हो तो ये पुर होगी, मोटी होगी, वरना ये बारीक होगी। तो रा को यहाँ पर मोटा किया जाएगा। रा खड़ी ज़बर रा, मीम खड़ी ज़बर मा, लाम खड़ी ज़बर ला, वाव खड़ी ज़बर वा, नून खड़ी ज़बर ना। बस समझिए आप। अच्छा, अब तो मैंने खड़ी ज़बर के साथ पढ़ा, लेकिन इसमें फ़ायदा कम है हमारे तजर्बे के मुताबिक, और हम आपको दिखलाएंगे इंशाल्लाह अपने वीडियोस, और अपने जो है ना स्टूडेंट्स के करतब भी दिखलाएंगे उनके, और आपको महसूस होगा कि उनको किस तरह फ़ायदा हुआ। तो जो हमने फ़ायदा अपनी जो है ना वो तजर्बे से या अपने एक्सपीरियंस से लिया, वो ये कि इसको 3 अलिफ की मकदार खींचा जाए, और दूसरा इस पर खड़ा ज़बर भी और खड़ी ज़ेर भी और उल्टा पेश भी तीनों पढ़े जाएँ। मसलन बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू। बात समझिए आप। और इसको फिर एक सांस में पढ़ेंगे तो आपका सांस लंबा होगा, और आपको ये जो है ना मज़ीद आपको ये एक्सपीरियंस हो जाएगा कि मैं बड़ी से बड़ी आयत कैसे पढ़ सकता हूँ। आपको इस बारे में खूब तजर्बा हो जाएगा और खूब आपको इस पर गिरफ्त हासिल हो जाएगी। लेकिन तीनों हरकतों को आपने एक सांस में पढ़ना है, फिर जब मिलाकर पढ़ना है तब भी एक ही सांस में पढ़ना है, तो इससे जो है ना हमारा सांस लंबा होगा। बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू, या खड़ी ज़बर या
کھڑی زیر یی یا الٹا پیش یو یا یی را کھڑی زبر را کھڑی زیر ری را الٹا پیش رو را ری رو. میں نے ابھی بتلایا را پر زبر ہوگی یا کھڑی زبر ہوگی یا اس پر الٹا پیش ہوگا تو را پر ہوگی، ورنہ را باریک ہوگی. اب دیکھیے میں را موٹا کر رہا ہوں اور اب پھر باریک کر رہا ہوں. ری رو را کھڑی زبر را کھڑی زیر ری را الٹا پیش رو را ری رو. میم کھڑی زبر ما میم کھڑی زیر می میم الٹا پیش مو ما میم. لام کھڑی زبر لا لام کھڑی زیر لی لام الٹا پیش لو لا لی لو. واو کھڑی زبر واو کھڑی زیر وی واو الٹا پیش وی وو. نون کھڑی زبر نا نون کھڑی زیر نی نون الٹا پیش نو نا نی نو. حمزہ کھڑی زبر حمزہ کھڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او ای او. اس حرف کو آپ سمجھ لیں اور اس کو پڑھیے، آپ بار بار پڑھیے. ای او. میرے منہ کو بھی دیکھیں گے. ای او. اس کو بار بار پڑھیے انشاءاللہ. ابھی میں آگے چل کر اس کے بارے میں بتلاؤں گا کہ کیوں میں اس کی بار بار پریکٹس کروا رہا ہوں. ای او. ہا کھڑی زبر ہا ہا کھڑی زیر ہی ہا الٹا پیش ہو ہا ہی ہو. عین کھڑی زبر عین کھڑی زیر عی عین الٹا پیش عو عی عو. حا کھڑی زبر حا کھڑی زیر حی حا الٹا پیش حو حا حی حو. غین کھڑی زبر غین کھڑی زیر غی غین الٹا پیش غو غی غو. خا کھڑی زبر خا کھڑی زیر خی خا الٹا پیش خو خا خی خو. تا کھڑی زبر تا کھڑی زیر تی تا الٹا پیش تو تا تی تو. ثا کھڑی زبر ثا کھڑی زیر ثی ثا الٹا پیش ثو ثا ثی ثو. یہاں پر دو حرف موٹے آئے تھے، خا اور غا. خا اور غین تو موٹے کو خوب موٹا کر کے پڑھیے. جیم کھڑی زبر جا جیم کھڑی زیر جی جیم الٹا پیش جو جا جی جو. دال کھڑی زبر دال کھڑی زیر دی دال الٹا پیش دو دا دی دو. دال کھڑی زبر دال کھڑی زیر دی دال الٹا پیش دو دا دی دو. زا کھڑی زبر کیا زا کیا زا. اس کو سختی سے اور اس کو نرمی سے. ذال زا ذال زا ذال زا زا.
زا کھڑی زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو. سین کھڑی زبر سا، سین کھڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو. ٹون میں پڑھنے سے یہ فائدہ ہوگا، بارہا اس کو بار بار دہرایا جا رہا ہے کہ آپ کو اچھے سے اور بہترین طریقے سے شاندار انداز سے پڑھنا آئے گا، آواز آپ کی خوبصورت ہوگی. لحن داؤدی انشاءاللہ آپ کو حاصل ہو جائے گا. شین کھڑی زبر شا، شین کھڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو. صاد کھڑی زیر صی، صاد کھڑی زیر ضی، طا کھڑی زیر طی، ظا کھڑی زیر ضی، فا کھڑی زیر فی، قاف کھڑی زیر قی. دیکھیں اس جو ہے نا وہ لائن میں اور اس سطر کے اندر جو انہوں نے کیا نا وہ تبدیل کر دیا. پہلے کھڑا زبر تھا، کھڑا زبر تھا اوپر تھا حرف کے، اب یہ نیچے آ گیا حرف کے، تو یہ کھڑی زیر ہے. اور میں تو الحمدللہ آپ کو تینوں کی مشق کر رہا ہوں، کھڑا زبر کی بھی اور کھڑی زیر کی بھی اور الٹا پیش کی. ہم اس کو پھر وہی تینوں طریقوں کے ساتھ پڑھیں گے. صاد کھڑی زبر صا، صاد کھڑی زیر صی، صاد الٹا پیش سو، صا صی صو. ضاد کھڑی زبر ضا، ضاد کھڑی زیر ضی، ضاد الٹا پیش ضو، ضا ضی ضو. طا کھڑی زبر طا، طا کھڑی زیر طی، طا الٹا پیش طو، طا طی طو. ظا کھڑی زبر ظا، ظا کھڑی زیر ضی، ظا الٹا پیش ظو، ظا ضی ظو. فا کھڑی زبر فا، فا کھڑی زیر فی، فا الٹا پیش فو، فا فی فو. قاف کھڑی زبر قا، قاف کھڑی زیر قی، قاف الٹا پیش قو، قا قی قو. کاف کھڑی زبر کا، کاف کھڑی زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو. حمزہ الٹا پیش او، ہا الٹا پیش ہو، واو الٹا پیش وو، ہا الٹا پیش ہو، حمزہ الٹا پیش او. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں حال ہے، یہاں حال ہے، یہ حمزہ لے حمزہ لے، کیونکہ یہ مختلف شکلوں کے ہیں، تو آپ حمزے کی بھی اسی طرح مشق کر لیجیے جس طرح کہ ہم نے پیچھے اس حمزے کی کرائی ہے. جو ہے اس کی خوب سے پریکٹس کریں انشاءاللہ. اگر آپ کا کھڑا زبر کھڑی زیر یہاں ٹھیک ہو گئی تو پورے قرآن پاک میں آپ کی یہ ٹھیک ہو جائے گی. ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رباه عفوك إني للنور مدت يداي